हवस और दौलत का नशा पार्ट 5। फिर महविश खाना निकाल के आई। फिर मैंने खाना खाया और रात के 2 भी बज रहे थे। फिर मैंने कहा, महविश जल्दी से मेरी ख्वाहिश पूरी करो, फिर मैं घर जाता हूँ क्योंकि अम्मी तुम्हारे सामने बार बार फोन कर रही है। फिर महविश कहने लगी, शेर जमान साहब, अगर आज ना करें तो कोई मसला तो नहीं है। मैंने कहा कि मैं आज ही तो करना ज़रूरी है क्योंकि पहला दिन है तो ये शुरुआत हो जाएगी, फिर इस तरह हमारा रिश्ता बहुत अच्छा चलेगा। फिर महविश कहने लगी, क्योंकि मैं आज बहुत थकी हुई थी ना, तुम्हें पता है आज घर पे कितना हंगामा हुआ, दिल तो मेरा बहुत कर रहा था और मेरा शेर भी जाग गया था। फिर महविश को मैंने कहा, अगर मैं मान भी जाऊं तो ये शेर कैसे मानेगा क्योंकि ये तो फुल तैयार हो गया है। फिर मैंने महविश को दिखाया तो वो कहने लगी, हाँ ये तो वाकई हर वक्त रेडी रहता है, लेकिन हम इसकी ख्वाहिश कल पूरी करेंगे, वो भी पूरे जोश जज्बे के साथ। जितना हमारे पास टैलेंट है कल सारा दिखा देंगे। और तुम भी क्या याद रखोगे कि किस महविश के साथ पाला पड़ा था। जब महविश ने ये बोला तो फिर मैंने कहा, अगर ये बात है फिर कल तक रुक जाते हैं, कोई बात नहीं। फिर मैंने कहा, महविश ये घर सारा अब तुम्हारा है, तुमने यहाँ अकेले ही रहना है, 2 तुम्हारे बच्चे हैं, बाकी तुम्हें यहाँ किस चीज़ की कमी नहीं होगी। कुछ भी चाहिए होगा कभी भी चाहिए हो, बल्कि मैं एक काम करता हूँ, मैं तुम्हें एक नौकर भी रखवा के देता हूँ जो बाहर से सौदा सलफ लेके आएगा, जो भी तुम्हें चाहिए होगा तो मंगवा लिया करो उससे। महविश कहने लगी, हाँ शेर जमान साहब, आपने ये काम लाजमी करना है क्योंकि इस इलाके को मैं तो जानती भी नहीं हूँ और तुम्हें पता है घर पे छोटे छोटे बच्चे हैं तो चीज़ें तो मंगवानी ही पड़ेगी। मैंने कहा, महविश मैं कल ही कोई लड़का ढूंढता हूँ, बाइक भी लेकर देता हूँ और कल मैं तुम्हें 2 लाख रुपए दे दूंगा, जो भी घर का सामान तुम्हें कम लगे वो जाके ले लेना। और हाँ, आज से ऑफिस आने की भी ज़रूरत नहीं है, अब तुम्हें काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हारा सारा खर्चा मैं उठाऊंगा और वो भी सारी ज़िंदगी। फिर महविश कहने लगी, बस मुझे यही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, मुझसे भी जो हो सकेगा मैं आपकी खूब खिदमत करूंगी, आपको शिकायत का मौका कभी नहीं दूंगी। मैंने कहा, हाँ महविश, बस इस चीज़ का ख्याल रखना क्योंकि इस चीज़ का मुझे बहुत शौक है और वैसे मैं तुमसे मोहब्बत भी करने लगा हूँ, इसीलिए तो तुम्हारे लिए इतना अच्छा किया है। बाकी मैंने कहा, महविश तुम्हें घर वाले फ़ोन करके तंग करेंगे, बुलाएंगे तो जाना नहीं, अब मैं जानूँ और वो जाने, अब मैं खुद उनसे डील करूँगा, हम तुम्हारे शोहर पे FIR करवाएंगे और बच्चों का खर्चा भी लेंगे। ऐसे थोड़ी होता है कि बच्चा पैदा करके उनको छोड़ दो, उनको खिलाना पिलाना भी पड़ता है। तुम्हारे शोहर को अब पता चलेगा कि उसने किसके साथ बदतमीजी की है। फिर महविश कहने लगी, शेर जमान साहब अब आप उसको छोड़ दें, उसको पहले ही बहुत सज़ा मिल चुकी है, देखो आपने उसके सामने मेरे साथ वो काम कर लिया, यही काफ़ी है उसके लिए। फिर मैंने कहा, आशा महविश अभी मैं फ़िलहाल घर जा रहा हूँ, सुबह में आऊँगा, ऑफिस से चक्कर लगा के 12 बजे 1 बजे तुम्हारे तरफ आऊँगा। महविश करने लगी, ठीक है। फिर मैं फ्लैट से नीचे उतरा, अपनी गाड़ी पे बैठ के सीधा अपने घर आया तो गार्ड ने दरवाज़ा खोला और मैंने गाड़ी अंदर पार्क की। सीधा मैं टीवी लॉन्ज में आया तो मेरी अम्मी कहीं नज़र नहीं आ रही थी। मैंने उनको जाके कमरे में भी देखा लेकिन वो मुझे कहीं नज़र नहीं आई। फिर मुझे शक पड़ गया कि वो ज़रूर अख्तर के साथ। फिर मैं सीधा छत पे गया। छत पे हमारे 2-3 कमरे बने हुए थे, वहाँ पे गया तो एक बीच वाले कमरे का दरवाज़ा अंदर से लॉक था और मुझे लग रहा था मेरी अम्मी और अख्तर अंदर ही होंगे। पहले मैंने पूरी तसल्ली से उन दोनों कमरों में देखा जो खुले हुए थे, उनमें कोई भी नहीं था। जब ये कमरा मैंने देखा तो मुझे पूरा यकीन था। पहले तो मैंने कान लगा के सुनने की कोशिश की कि सुनूं आखिर अंदर कोई है तो नहीं। तो फिर अंदर से मुझे मेरी अम्मी की आवाज़ आ रही थी, जैसे वो किसी से सरगोशियों में बात कर रही है। तो फिर मैंने दरवाज़ा खोलना चाहा तो वो खुल नहीं रहा था। फिर मैंने दरवाज़ा बजाया तो मेरी अम्मी ने दरवाज़ा खोला। मुझे कहने लगी, शेर जमान रात के 3 बज रहे हैं, तुम अभी आ रहे हो घर पे? और क्या हुआ था, कहाँ फटा हुआ था तुम्हारा, बताओ मुझे। इमदाद हुसैन ने कहा कि आज कोई बड़ा मसला हो गया था। मुझे तो अम्मी पे काफ़ी गुस्सा आ रहा था, उल्टा जवाब देने के बजाय वो खुद मुझसे सवाल कर रही थी। मैंने कहा, अम्मी इस बात को छोड़ें कि मेरा आज क्या मसला हुआ, आप ये बताएं कि रात के 3 बजे आप इस अख्तर के साथ क्या कर रही हैं।
وہ بھی اس کمرے میں۔ پھر میری امی کہنے لگی شیر زمان تو میں نے تمہیں بتایا تو تھا، بار بار تم کیوں پوچھتے ہو؟ میری شادی اختر سے کرا دو، اختر مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ میں نے کہا امی آپ کیوں جھوٹ بول رہی ہیں؟ ہماری یہ بات ہوئی تھی کہ آپ اختر سے دوبارہ نہیں ملیں گی، ورنہ میں اختر کو نوکری سے نکالنے والا تھا۔ آپ نے یہ کہا تھا کہ اختر کو نوکری سے نہیں نکالوں، میں آج کے بعد اس سے کبھی نہیں ملوں گی، اس لیے تو میں چپ ہو گیا تھا، ورنہ میں تو اس سے اسی دن نکال دیتا، اور میں تو اسے جان سے بھی مار دوں گا ابھی۔ پھر میں نے امی کو راستے سے ہٹایا اور سیدھا میں نے اختر کے گریبان سے پکڑا اور اپنی گن نکالی۔ میں نے کہا تو ہمارا ملازم ہو کے ہماری تھالی میں کھاتا ہے، اسی میں شید کرتا ہے، تجھے شرم نہیں آتی یہ کام کرتے ہوئے؟ آج بیٹا تو کلمہ پڑھ لے۔ پھر وہ اختر کہنے لگا نہیں صاحب جی، میری اس میں کوئی قصور نہیں ہے، میں تو خود آپ کی امی کو منع کرتا تھا کہ میں یہ کام نہیں کرنا چاہتا، آپ کی امی نے مجھے ڈرا دھمکا کے مجبور کیا ہوا ہے۔ پھر میں نے کہا امی یہ کیا بول رہا ہے؟ پھر امی کہنے لگی ہاں میں نے ہی اس سے مجبور کیا ہے، اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ مجھے یہ اچھا لگتا ہے۔ میں نے کہا امی اس کو اچھا لگنا نہیں کہتے، اس کو کچھ اور کہتے ہیں۔ پھر میری امی کہنے لگی شیر زمان جو بھی تم سمجھو، لیکن مجھے یہ اچھا لگتا ہے، میں اس سے شادی کروں گی۔ اور پھر اختر ایک دم بولنے لگا نہیں صاحب جی، میں ان سے شادی نہیں کرنا چاہتا، خود میرے 3 بچے ہیں، میری بیوی ہے، اس کو شک پڑا ہوا ہے، میں زندگی اپنی خراب نہیں کرنا چاہتا۔ آپ مجھے بھلے گھر سے نکال دیں، بلکہ میں خود ہی کل کام پہ نہیں آؤں گا۔ اسی طرح تھوڑی ہوتا ہے، ایک تو آپ کی امی نے مجھے ڈرا کے رکھا ہوا ہے، اور دوسرا آپ مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ آپ پہلے مجھ سے تو پوچھ لیتے کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ صاحب جی یہ جو گنا آپ دکھا رہے ہیں یہ آپ کی امی روز مجھے دکھاتی ہے، کہتی ہے میں تجھے گولی مار دوں گی، یہ کام کرو۔ بتاؤ میں غریب بندہ ہوں، میں کیا کرتا، کہاں جاتا؟ مجھے تو مجبوراً آپ کی امی کے ساتھ یہ تعلقات رکھنے پڑے۔ میں کبھی نہیں چاہتا تھا، آپ کے جب ابا زندہ تھے میں تو آپ کے ابا کو ایک دن بتانے والا تھا، لیکن پھر میں نے سوچا کہ آپ لوگ پٹھان فیملی سے ہو، کہیں مجھے ہی نہ قصوروار سمجھیں۔ صاحب جی میں ابھی سیدھی بات بتا دوں، میں کل سے کام پہ نہیں آؤں گا۔ پھر میری امی اختر کو کہنے لگی اختر اگر تو کل سے کام پہ نہیں آئے گا تو تمہارا گھر دیکھا ہوا ہے، میں گارڈ بھیج کے تمہیں اٹھوا لوں گی۔ پھر وہ اختر مجھے کہنے لگا صاحب جی سن رہے ہیں، پہلے بھی آپ کی امی نے مجھے 2-3 دفعہ زبردستی میرے گھر سے اٹھوایا ہے، میں تو خود کافی عرصے سے اس گھر سے کام چھوڑنا چاہتا تھا، لیکن اب بہت ہو گیا ہے، اور اب نہیں۔ جب اختر نے یہ بولا تو مجھے میری امی پہ شدید غصہ آ رہا تھا، اور پھر میں نے سوچا کہ میں ان کو سبق سکھاؤں گا کہ یہ ساری زندگی یاد رکھے گی۔ پھر میری امی کہنے لگی تم کیا کر لو گے، میں اس سے ملوں گی۔ پھر اختر کہنے لگا نہیں صاحب جی مجھے بچا لو اپنی ماں سے، میں بال بچوں والا بندہ ہوں، میں نہیں کرنا چاہتا یہ کام۔ پھر میں نے کہا اختر تو فی الحال تو گھر جا، میں تجھے بعد میں بتاتا ہوں کہ کیا کرنا ہے۔ پھر وہ وہاں سے جلدی چلا گیا۔ میری امی بھی باہر جانے لگی تو میں نے اس کے ہاتھوں سے پکڑ لیا۔ میں نے کہا آپ کہاں جا رہی ہیں؟ آپ کو بڑی خواہش ہے نا، آج میں آپ کی خواہش پوری کر دیتا ہوں۔ پھر وہ کہنے لگی شیر زمان تم کیا کرنے والے ہو؟ میں نے کہا امی آپ دیکھتی جائیں، آپ نے خود مجھے مجبور کیا ہے، میں آپ کے ساتھ یہ کرنا نہیں چاہتا تھا، لیکن اب اس کے علاوہ کوئی اور راستہ بھی نہیں ہے میرے پاس۔ پھر میں نے امی کا ہاتھ پکڑا اور میں نے کہا یہ لو شیر دیکھو کتنا بڑا ہے، اختر کو بھی بھول جاؤ گے۔ پھر امی کہنے لگی یہ تم کیا کر رہے ہو پاگل انسان؟ میں نے کہا